बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 8 अगस्त बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फ़ैसले की रोशनी में इस्लामाबाद में इंतखाबात से मुतल्लिक बहुत बड़ी पेशरफ़ सामने आई है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। साथ में आपको बताऊँगा कि जो मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक बलूचिस्तान बार कौंसल ने स्टैंड ले लिया है। बलूचिस्तान बार कौंसल से ये आवाज़ उठी है और अब ये आवाज़ चारों सूबों तक गूंजेगी। आज अली अहमद कुर्द, हामिद अली ख़ान और सीनियर वकला क़यादत बलूचिस्तान बार कौंसल में जमा हुई है और वहाँ जो अलामिया जारी किया गया वो बहुत अहम है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। नवाज़ शरीफ को जो एंटरटेन किया गया था इश्तिहारी होने के बावजूद, उनको जब उन्होंने बरतानिया से वापस आना था तो उनको हिफाजती ज़मानत दी गई थी। आज उस पूरे के पूरे अमल पर सवालात उठा दिए जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब ने। बहुत अहम पेशरफ सामने आई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान ख़ान की जानिब से जो जितने मामलात हैं इलेक्शन एक्ट तरमीम के हवाले से और मखसूस नशिस्तों से मुतल्लिक, उसका इजहार करते हुए मरकज़ी रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असद कैसर ने कहा है कि इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल अदलिया की आज़ादी पर शब खून मारने के मुतरादिफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसे मुस्तरद करती है। इलेक्शन एक्ट तरमीम पर अपने रद्द अमल में PTI ने कहा है कि हुकूमत पार्लिमान को अदलिया के मद्दे मुकाबल लाने से इज्तनाब करे। इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद को रोकने के लिए सादा अक्सरियत से तरमीम आइन की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि आइन इदारों के दरमियान तकसीम और इख्तियारात वाज़ेह करता है। पार्लिमान और अदलिया को अपनी हदूद में रहकर काम करना होगा। चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदा मुलाजमत में तोसी की कोशिश अदलिया को मुतनाज़ और इस अहम ओहदे की तज़लील करने के मुतरादिफ है। असद कैसर का मज़ीद कहना था कि हम चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदा मुलाजमत में तोसी की कोशिश को मुस्तरद करते हैं। हमारा मुतालबा है फ़ौरी तौर पर सीनियर तरीन जज को चीफ जस्टिस पाकिस्तान के ओहदे पर तैनात करने का नोटिफिकेशन किया जाए। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मंसूर अली शाह साहब की तैनाती का नोटिफिकेशन जारी करने का पहली बार ऑफिशली बतौर जमात मुतालबा कर दिया है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का बतौर चीफ जस्टिस तैनाती का तकर्री का नोटिफिकेशन फिल फौर जारी किया जाए। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। पहले फवाद चौधरी और बाकी लोगों की जानिब से तो कहा गया था, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बतौर जमात ऑन द बेसिस ऑफ इमरान ख़ान उन्होंने ये मुतालबा किया है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को फ़ौरी तौर पर उनकी तकर्री का नोटिफिकेशन जारी किया जाए। ये कहा गया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से। अच्छा, दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो बलूचिस्तान बार कौंसिल की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ आज 8/8/2024 को जारी की गई है। बलूचिस्तान बार कौंसिल, बलूचिस्तान हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और क्वेटा बार एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम इजलास हुआ और जो शुहदा थे 8 अगस्त के जो वकला पर हमला हुआ था, आपको याद होगा अदालतों में हमला हुआ था क्वेटा में जिसमें कई वकला शहीद हो गए थे। तो वो शुहदा से मुतल्लिक ज़ेर एहतमाम एक शुहदा ताज़ियती रेफरेंस था। उससे साबिक़ सदर हामिद ख़ान, अली अहमद कुर्द, अमानुल्लाह काकड़, खैबर पख्तूनख्वा बार कौंसिल के वाइस चेयरमैन सादिक अली महमद, चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी सैयद तैमूर अली शाह, मेंबर पाकिस्तान बार कौंसिल शफकत अली चौहान, मुनीर अहमद काकड़, लाहौर बार के सदर मुनीर अहमद भट्टी, सिंध बार कौंसिल के मेंबर आज़म ख़ान, बलूचिस्तान बार कौंसिल के चेयरमैन एग्जीक्यूटिव कमेटी कासिम, मेंबरान बार कौंसिल राहब ख़ान बलीदी और इसी तरह से जो बलूचिस्तान हाई कोर्ट के जज चीफ जस्टिस मोहम्मद हाशिम ख़ान काकर समेत तमाम जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट शुहदा के फैमिली समेत सहाफ़ियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। ये बहुत बड़ा इवेंट था जिसमें हाई कोर्ट, जिसमें क्वेटा बार एसोसिएशन, बलूचिस्तान बार एसोसिएशन, खैबर पख्तूनख्वा, लाहौर, पंजाब, सिंध, तमाम वहाँ पर नुमाइंदे मौजूद थे। आज के ताज़ियती रेफरेंस चीफ जस्टिस पाकिस्तान से मुतालबा करता है कि सन 8 अगस्त का कमीशन रिपोर्ट जो जस्टिस काजी फ़ैज़ की सरबराही में बनाया गया था, उसका रिव्यू पिटीशन अरसा 4 साल से ज़ेर इल्तवा है। ये ताज़ियती रेफरेंस मुतालबा करता है कि रिव्यू पिटीशन की तारीख़ मुकर्रर की जाए। आज का ताज़ियती रेफरेंस मुल्क भर में दहशतगर्दों के बढ़ते हुए वाक़यात फिर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए इसे सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी करार देता है और आज का ताज़ियती रेफरेंस जो ऑपरेशन है उसको मुस्तरद करते हैं। पाकिस्तान के किसी भी हिस्से में ख़ुसूसन खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान समेत किसी जगह ऑपरेशन नहीं होना चाहिए। तमाम लापता अफराद की बादियाबी होनी चाहिए। आज का ताज़ियती रेफरेंस तमाम सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल को मुस्तरद करता है। तमाम सियासी कैदी जो इस वक्त ज़ेर हिरासत है उनको फ़ौरी तौर पर रिहा करने का मुतालबा किया जाता है।
آج کا تعزیتی ریفرنس ملک کے اندر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے آزاد بینچ کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی کرتا ہے۔ آزاد بینچ کون سا؟ منصور علی شاہ صاحب والا۔ سپریم کورٹ کا حالیہ 8 رکنی اکثریتی فیصلے کے خلاف پارلیمنٹ کی قانون سازی کو آزاد عدلیہ کے فیصلوں میں مداخلت سمجھتے ہیں، جو کہ اداروں کے ساکھ کے لیے زہر قاتل ہے۔ اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ ہر صورت ہم اس کی مذمت کرتے ہیں۔ تو جو آج قانون جس کو صدر پاکستان نے منظور کیا اور باقاعدہ طور پر قومی اسمبلی نے آفیشیل گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے، اس کے بارے میں وکلا قیادت نے اس کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ وہ آزاد جو بینچ ہے ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پارلیمنٹ نے جو سپریم کورٹ کے فیصلے کو نیچا دکھانے کے لیے قانون سازی کی اس کی مذمت کر دی ہے وکلا کی جانب سے۔ یہ ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ قاضی فاضل صاحب کی سربراہی میں ایک قتل کے مقدمے پر سماعت ہوئی اور عدالت میں عمران خان کے بھی تذکرے ہوئے۔ سپریم کورٹ کے شریعت اپلیٹ بینچ نے عدم شواہد اور شک کا فائدہ دیتے ہوئے سزائے موت کے ملزم کو 21 سال بعد بری کر دیا۔ قاضی فاضل صاحب کی سربراہی میں 5 رکنی شریعت اپلیٹ بینچ نے دوہرے قتل اور زنا برضا کے الزام میں سزائے موت کے خلاف اپیل کی سماعت کی۔ قتل کے الزام پر وزیرآباد ایڈیشنل جج نے ملزم عمران کو 2004 میں سزائے موت پر 7 سال کی سزا سنائی تھی۔ وفاقی شرعی عدالت نے 2012 میں ملزم کی سزائیں برقرار رکھی۔ ملزم عمران عرف مانی نے وفاقی شرعی عدالت کے فیصلے کے خلاف 2012 میں سپریم کورٹ میں اپیل داخل کی۔ سپریم کورٹ شریعت اپلیٹ بینچ نے 6 سال بعد 2018 میں اپیل پر سماعت کے لیے منظور کی۔ اس کے بعد 6 سال بعد آج سماعت ہوئی۔ چیف جسٹس قاضی فاضل صاحب کی سربراہی میں شریعت اپلیٹ بینچ نے 6 سال بعد اپیل پر سماعت کے اسے منظور کیا۔ چیف جسٹس نے کہا کہ پولیس درست تفتیش نہیں کرتی، شواہد کیوں جمع نہ کیے؟ پولیس اپنا کام نہ کرے اور عدالتوں سے توقع کرے کہ عدالتیں پھانسی لگا دیں، ہمارے پاس اختیار نہیں ہے، ہم تو شواہد کی بنیاد پر ہی فیصلے دے سکتے ہیں، شواہد سے ہٹ کے ہم فیصلے نہیں دے سکتے، اور عدالت نے 27 سال کے بعد ملزم کو جو مجرم تھا اس کو بری کر دیا ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیشرفت سامنے آئی ہے وہ ایک اشتہاری ملزم کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں ایک اشتہاری ملزم کی پٹیشن کو انٹرٹین کرنے پر عدالت میں معاملہ خراب ہو گیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے اشتہاری ملزم کی درخواست انٹرٹین کرنے پر اپنی ڈائری برانچ پر اور جو برانچ کے لوگ ہیں ان پر اظہار برہمی کیا۔ عدالت عالیہ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے ڈائری برانچ کے نمائندے کو طلب کر کے سخت سرزنش کی۔ اشتہاری ملزم اعظم خان نے اپنے خلاف مقدمات کی تفصیلات فراہمی کی درخواست عدالت میں دائر کی تھی۔ جسٹس طارق محمود جہانگیری نے پہلی سماعت پر پولیس کو نوٹس جاری کر کے جواب طلب کیا تھا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر کی عدالت میں دوران سماعت علم ہوا کہ درخواست گزار اشتہاری ہے اور وہ اشتہاری ہونے کے باوجود بغیر سرنڈر کیے اس نے پٹیشن دائر کر دی اور اس پر نوٹس بھی جاری ہو چکا ہے۔ دوران سماعت جسٹس ارباب محمد طاہر نے اظہار برہمی کرتے ہوئے کہا کہ آفس کا جدھر دل چاہتا ہے، میں نے آپ کو بتایا ہے عمران خان اور پی ٹی آئی کی کوئی ایسی درخواست نہیں ہے جو بغیر اعتراض کے لگی ہو۔ ہر درخواست پر بشرا بیگم اور عمران خان کی درخواستوں پر اعتراض لگتا ہے۔ جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے کہا کہ آفس کا جدھر دل چاہتا ہے 50 اعتراضات لگا دیتے ہیں، جن درخواستوں پر اعتراض لگانا ہوتا ہے آفس ان پر تو اعتراض لگاتے ہی نہیں ہے۔ نمائندہ دائرگی برانچ ہے، جو ڈائری برانچ ہائی کورٹ نے بتایا کہ درخواست گزار نے ٹیکسلا میں بائیو میٹرک کروائی۔ عدالت نے سوال کیا کہ دوسرے شہر سے بائیو میٹرک کرانے پر درخواست کیسے انٹرٹین کر لی جاتی ہے؟ اگر کوئی لنڈن اور امریکہ سے بائیو میٹرک کرائے گا تو درخواست انٹرٹین ہو جائے گی، اشتہاری کی درخواست انٹرٹین نہیں ہو سکتی، آپ نے کیسے کر لی؟ نمائندہ ڈائری برانچ نے کہا کہ حدود والا جو جسٹس ارباب کی عدالت میں انہوں نے جواب دیا کہ میاں نواز شریف کا بائیو میٹرک کیا گیا تھا، کہ نواز شریف کا اگر بائیو میٹرک ایئرپورٹ پر ہو سکتا ہے تو اس نے تو ٹیکسلا سے کروایا ہے۔ جناب ہمارا کیا قصور ہے؟ جب نواز شریف کا منظور کر لیا گیا تھا، جب نواز شریف کا بائیو میٹرک تسلیم کر لیا گیا تھا تو اب اس کا بھی تو ہم نے اسی بنیاد پہ کیا۔ تو اس پر جسٹس ارباب نے کہا کہ جسٹس ارباب نے استفسار کیا کہ نواز شریف کا بائیو میٹرک ہوا تو آپ نے سب کا شروع کر دیا؟ نمائندہ ڈائری برانچ نے جواب دیا کہ اسسٹنٹ رجسٹرار نے اس کے بعد سب کا بائیو میٹرک لینے کا کہہ دیا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے سوال کیا کہ کیا تحریری طور پر یہ آرڈر کیا تھا؟ نمائندہ ڈائری برانچ نے جواب دیا کہ نہیں، زبانی طور پر کہا گیا تھا۔ جسٹس ارباب محمد طاہر نے کہا کہ اشتہاری کی درخواست پر دوسری عدالت نے نوٹسز کر دی، آج پتہ چلا کہ اشتہاری ہے، چلیں ہم اس معاملے کو دیکھیں گے اور ریٹن آرڈر دیں گے۔ یہ عدالت کی جانب سے آج حکم نامہ جاری کیا گیا۔ دوسری طرف جسٹس ارباب محمد طاہر صاحب نے دسمبر
22 में हुक्म दिया था कि 31 दिसंबर को इलेक्शन करवाएं, बल्दियाती इंतखाबात, जब सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार खड़े थे, नून लीग के तो उम्मीदवार ही कोई नहीं थे इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात। उसके बाद आमिर फ़ारूक साहब के बेंच ने वो फ़ैसला मुअत्तल कर दिया। इन्होंने एक हफ़्ता तक तो उस फैसले पर अमल दरामद ही ना की और बाद में जाके इंट्रा कोर्ट अपील इलेक्शन कमीशन ने दायर की। उस पर भी इन्होंने अदालत से 120 दिन का टाइम लिया। 120 दिन गुजरने के बाद ये मामला 1.5 साल गुजर गया। 1.5 साल गुजरने के बावजूद बल्दियाती इंतखाबात ना हुए। एक केस था, कोई टैक्स लगाने से मुतल्लिक, वफाकी हुकूमत के टैक्स लगाने से मुतल्लिक एक केस था। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने कहा कि भाई टैक्स लगा सकती है इलेक्टेड बल्दियाती हुकूमत, ये जो ब्यूरोक्रेट हैं ये टैक्स नहीं लगा सकते। उस पर उन्होंने कहा कि भाई वो 2 अदालतों के अरबाब ताहिर साहब का और फिर डिवीज़न बेंच का फ़ैसला था, तो वो किधर हैं आपके बल्दियाती इंतखाबात क्यों नहीं करवाए? उन्होंने कहा कि नहीं, आप शेड्यूल लेके आए, नहीं तो मैं चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर समेत तमाम को तौहीन अदालत में तलब करूँगा। उस पर फिर शेड्यूल जारी हुआ। अब ये शेड्यूल जारी किया गया, अपॉइंटमेंट ऑफ आरओज़ एंड AROs DROs कंडक्ट ऑफ लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन इन इस्लामाबाद। ये आज 8 अगस्त का है। In exercise of the powers conferred under in Article 140A and 21D of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan, Section 20 of the Islamic Capital Territory Local Government Act 2015, read with Rule 8 of the Islamabad Capital Territory Local Government Rules, and all other powers enabling it on behalf, the Election Commission of Pakistan hereby appoints the following officers as District Returning Officer और रिटर्निंग अफसरान और तमाम की उसमें तफसील दी गई है कि वो बल्दियाती इंतखाबात करवाएंगे 29 सितंबर को। फिर उसमें बाकायदा तौर पर तमाम उसका शेड्यूल दिया गया है कि किस किस तारीख़ को क्या होगा और किस तारीख़ को कैसे ये सारे मामलात। 29 सितंबर को बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने बाकायदा तौर पर अनाउंस कर दिया है कि बल्दियाती इंतखाबात 29 सितंबर को होंगे। और 29 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पहले ही तैयार थी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही के उम्मीदवार थे, इसके अलावा तो और किसी सियासी जमात ने उम्मीदवार ही खड़े नहीं किए थे। यही वजह थी कि इन्होंने एक नई यूनियन कौंसिल बना के और नया शेड्यूल और नया मामला इन्होंने चलाया था। लेकिन बिल आखिर अब तारीख़ आ गई है और अब ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इसको खुशाइंद करार दिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फ़ौरी तौर पर अपने जो लोग हैं उनसे अपने ओहदेदारान या जो भी इंतखाबात लड़ना चाहते हैं उनसे दरख्वास्तें तलब कर ली हैं। 29 सितंबर को पोलिंग होगी इस्लामाबाद में बल्दियाती इंतखाबात से मुतल्लिक, और ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के हुक्म पे हुआ है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने हुक्म पर अमल दरामद करवा के दिखाया है। अगर तो पहले चीफ़ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब अपने फ़ैसले पर अमल दरामद करवा लेते तो बहुत अच्छा होता, लेकिन मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने अरबाब ताहिर के फ़ैसले पर भी और डिवीज़न बेंच के फ़ैसले पर भी अमल दरामद करवाया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।